अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल्आक़िबतु लिल्मुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद। अज़ीज़ान गिरामी, हमारी आज की इस वीडियो के अंदर मुफ्ती मोहम्मद हनीफ़ कुरैशी साहब की एक ऑडियो पर गुफ्तगू की जाएगी। उस पर फ़कीर इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अपनी आज की इस वीडियो में तबसरा करेगा। अज़ीज़ान गिरामी, कुछ अरसा कबल मुफ्ती मोहम्मद हनीफ़ कुरैशी साहब ने एक शख्स से फ़ोन पर बात करते हुए, गुफ्तगू करते हुए कुछ जुमले कहे मौलवी कासिम ननोतवी साहब की बदनाम ज़माना किताब तहज़ीरुन्नास के हवाला से। मुफ्ती हनीफ़ कुरैशी साहब गुफ्तगू करते हुए ये कहते हैं कि मौलवी कासिम ननोतवी साहब की बदनाम ज़माना किताब तहज़ीरुन्नास में जो इबारात हैं, जुमले लिखे गए, वो इश्क़ रसूल में डूबे हुए हैं। मौलवी कासिम ननोतवी साहब ने इश्क़ रसूल में डूबकर वो इबारात लिखी हैं। फिर मुफ्ती साहब ये कहते हैं कि जी, नबूवत की जो तकसीम है ज़ाती और अर्ज़ी की जानिब, नबूवत की तकसीम ज़ाती और अर्ज़ी, ये तकसीम मौलवी कासिम ननोतवी साहब से पहले किसी ने नहीं की कि आका अलैहिस्सलाम की नबूवत ज़ाती है। अब ये मुफ्ती साहब गुफ्तगू करते हैं। भाई, तखजीरुन्नास को आप पढ़ें तो आपकी आंखों से आंसू आ जाएंगे। वो इस कदर इसके रसूल में एक किस्म के, मतलब मैंने आज तक ये अल्फाज किसी सुन्नी की किताब में नहीं पढ़े। हर नबी की जो नबूवत है वो अर्जी है, रसूलुल्लाह की नबूवत ज़ाती है। नबी को नबूवत हुजूर के सदक़े से मिली है, सिर्फ तखजीरुन्नास के वाला है। वहाबिया तयाबना इस ऑडियो को लेकर सोशल मीडिया पर अहल सुन्ना व जमात के खिलाफ तूफ़ान बदतमीज़ी बर्पा किए हुए हैं, प्रोपगेंडा कर रहे हैं। अज़ीज़ान गिरामी, ये ऑडियो अगरचे मुफ्ती साहब की कुछ अरसा कबल 2-3 साल 2-2.5 साल पहले की है। वहाबिया दयाबना इस ऑडियो को उस वक्त भी उछाल रहे थे। मौलवी कासिम ननोतवी साहब और जो मौलवी साहब की बदनाम ज़माना किताब है तहज़ीरुन्नास, उसकी हक़ानियत की दलील बना रहे थे। इन हालात के अंदर भी दोबारा इस ऑडियो को उछाला जा रहा है, तो ज़रूरी समझा कि इस ऑडियो का पस मंज़र क्या है। मुफ्ती साहब ने यहाँ पर ठोकर खाई है, जिहालत का मुज़ाहरा किया। मुफ्ती साहब से बढ़कर वहाबिया दयाबना के मौलवी हजरात जो इस ऑडियो को उछाल रहे हैं, मौलवी कासिम ननोतवी साहब और उसकी बदनाम ज़माना किताब तहज़ीरुन्नास का दिफा करने की नाकाम कोशिश कर रहे हैं, मुफ्ती साहब से बढ़कर जाहिल वो हजरात हैं। तो ज़रूरी समझा कि हर दो हजरात की जिहालत, हमाकत अवाम के सामने बयान की जाए। अज़ीज़ान गिरामी, सबसे पहले आप इस इबारत पर मौलवी कासिम ननोतवी साहब ने जो तकसीम की है नबूवत की ज़ाती और अर्ज़ी की जानिब, इस पर गुफ्तगू करने से कबल मैं ये बयान कर दूं कि वहाबिया दयाबना जो फ़िरका है, ये बहुत बड़ा ख़ाइन फ़िरका है, ख़ियानत से काम लेता है। अगर मुफ्ती साहब की इसी ऑडियो को मुकम्मल आप समात फरमाएं, जो पस मंज़र है ऑडियो का वो कुछ यूँ है। मुफ्ती साहब यूँ कहना चाह रहे हैं कि बंदा जब तक गुस्ताखी वाली इबारत से, बेअदबी वाली इबारत से, कुफरिया इबारत से अगर वो तौबा ना करे तो सैकड़ों इबारात इश्क़ रसूल में डूब कर लिखे, इश्क़ रसूल पर मबनी इबारात लिखे, जुमले लिखे। जब तक वो कुफरिया इबारत, बेअदबी, गुस्ताखी पर मबनी इबारत से वो तौबा नहीं करेगा, तब तक वो सैकड़ों जुमले, जितनी भी इबारात हैं, वो उसे फ़ायदा नहीं देंगी। ये मुफ्ती साहब की उस ऑडियो का पस मंज़र है। उसी तनाजुर में फिर मुफ्ती साहब ने यह मिसाल पेश की कि मौलवी कासिम ननोतवी साहब की
जो किताब है तहज़ीर उन्नास, आप उसे पढ़ के देखें। उसमें इश्क़ रसूल पर मबनी जुमले आपको इबारात मिलेंगी। और फिर मुफ्ती साहब ने मिसाल के तौर पे जो नबूवत की ये तकसीम है ज़ाती और अर्ज़ी की जानिब, ये बयान की उस ऑडियो में जिससे वो बात कर रहे थे। अब दयाबना ने खियानत करते हुए क्या किया, 20-21 सेकंड की मुफ्ती साहब की ऑडियो लगा दी और कहा कि जी ये देखे मौलाना कासिम ननोतवी साहब बड़े आशिक रसूल थे और उनकी जो बदनाम ज़माना किताब है तहज़ीर उन्नास, वो इश्क़ रसूल में डूब कर लिखी गई। उसके जो इक्तिबासात हैं, इबारात हैं, वो इश्क़ रसूल में डूबी हुई हैं। ये अब इन्होंने खियानत की है। अजीज़ान गिरामी, वहाबिया दयाबना फ़िरका की इस खियानत को समाअत कर लेने के बाद अब आ जाएं मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब ने जो जुमले कहे ऑडियो के अंदर उनकी जानिब। मुफ्ती साहब ऑडियो के अंदर ये कहते हैं कि मौलवी कासिम ननोतवी साहब की तहज़ीर उन्नास को आप पढ़ लें, उसकी इबारतों को पढ़ लें। इश्क़ रसूल में डूबी हुई इबारतें हैं। मौलवी कासिम ननोतवी साहब ने इश्क़ रसूल में डूब कर वो इबारतें लिखी हैं। खुसूसन नबूवत की जो तकसीम ज़ाती और अर्ज़ी की जानिब करते हैं कि आका अलैहिस्सलाम की जो नबूवत है वो ज़ाती है। मुफ्ती साहब ये जुमले ऑडियो के अंदर इरशाद फरमाते हैं। अजीज़ान गिरामी, अगर मुफ्ती साहब मौलवी कासिम ननोतवी साहब की इबारात को समझ लेते, मौलवी कासिम ननोतवी साहब का जो सही मौक़िफ़ है उसे समझ लेते, मौलवी कासिम ननोतवी साहब की दीगर कुतुब का मुताला करते, तो मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब इस तरह की चवली कभी ना मारते, इस तरह की खच मुफ्ती साहब कभी ना मारते, इस तरह की जिहालतों का, हमाकतों का मुजाहरा कभी ना करते। ये मुफ्ती साहब की जिहालत है कि मुफ्ती साहब ने नबूवत की तकसीम ज़ाती और अर्ज़ी की जानिब मौलवी कासिम ननोतवी साहब का करना, इस चीज़ को लेकर इश्क़ रसूल की दलील बना दिया और मौलवी कासिम ननोतवी साहब के हवाला से ये जुमले कहे। अज़ीज़ान गिरामी, दर हकीकत ये मौलवी कासिम ननोतवी साहब का नबूवत की तकसीम करना ज़ाती और अर्ज़ी की जानिब, ये अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम की बहुत बड़ी गुस्ताखी है, बहुत बड़ी बेअदबी है। 1,23,999 कमोबेश पैगंबर, उनकी नबूवत का इनकार करना है। मौलवी कासिम ननोतवी साहब की ये तकसीम ज़ाती और अर्ज़ी की जानिब, मौलवी कासिम ननोतवी साहब की इबारात और तशरीह के मुताबिक, जैसे हम आगे बयान करेंगे। अज़ीज़ान गिरामी, मौलवी कासिम ननोतवी साहब को फ़लसफ़ी बनने का बड़ा शौक़ था। मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब ये कहते हैं कि मौलवी कासिम ननोतवी साहब की तहज़ीर उन्नास में ये तकसीम है। याद रखें, फ़कीर के मुतालिया के मुताबिक मौलवी कासिम ननोतवी साहब ने अपनी हर किताब में तकरीबन ये तकसीम बयान की है। वो चाहे अक़ायद के हवाला से कुतुब हों, फ़िक़ही मसाइल के हवाला से कुतुब हों, उसमें भी ये तकसीम मौजूद है। गालिबन रकात तरावी मौलवी कासिम ननोतवी साहब का एक रिसाला है गालिबन, उसके अंदर भी मौलवी कासिम ननोतवी साहब ने ज़ाती और अर्ज़ी की तकसीम की है। ये मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब अपने इल्म में लाएं और मौलवी कासिम ननोतवी साहब की दीगर कुतुब का मुताला करें। अज़ीज़ान गिरामी, इसी शौक़ ने मौलवी कासिम ननोतवी साहब को गुमराही और कुफ्र तक पहुँचा दिया। अब आ जाएं, मुफ्ती साहब जिस नबूवत की तकसीम को ज़ाती और अर्ज़ी की जानिब इश्क़ रसूल बतला रहे हैं, वहाबिया उसको लेकर उछाल रहे हैं और मौलवी कासिम ननोतवी साहब को आशिक रसूल साबित करने की नाकाम कोशिश कर रहे हैं। दर हकीकत ये अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम की गुस्ताखी है। अज़ीज़ान गिरामी, जिस तरह के मैंने अभी ये बयान किया है, ये तहज़ीर उन्नास के अंदर भी ज़ाती और अर्ज़ी की जानिब तकसीम है। आब हयात के अंदर भी ये तकसीम बयान की मौलवी कासिम ननोतवी साहब ने। अब ये गुस्ताखी बेअदबी किस तरह है, ये मेरे पास किताब है आब हयात मौलवी कासिम ननोतवी साहब की। इस किताब के अंदर मौलवी कासिम ननोतवी साहब ने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वफ़ात का इनकार किया है। जी, वफ़ात का इनकार किया है।
دیگر بھی اس کتاب کے اندر کھچے ماری ہیں مولوی قاسم نانوتوی صاحب نے، خیر یہ ایک الگ موضوع ہے۔ صفحہ نمبر اس کتاب کا 152، مولوی قاسم نانوتوی صاحب یہاں پر وصف کی تقسیم کرتے ہیں، وصف ذاتی، وصف عرضی۔ اب وصف ذاتی اور وصف عرضی کی تقسیم کر لینے کے بعد مولوی قاسم نانوتوی صاحب کچھ لائنیں آگے جا کر لکھتے ہیں کہ جب یہ بات متحقق ہو چکی تو اب سنیے کہ وصف نبوت میں بھی یہی تقسیم ہے، کہیں ذاتی ہے کہیں عرضی ہے۔ یہ ذرا آپ نے عبارت غور سے سننی ہے، وصف ذاتی، وصف عرضی، یہ تقسیم کرنے کے بعد مولوی قاسم نانوتوی صاحب یہ کہتے ہیں کہ جب یہ بات متحقق ہو چکی تو اب سنیے کہ وصف نبوت میں بھی یہی تقسیم ہے، کہیں ذاتی ہے کہیں عرضی ہے۔ سو جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت تو ذاتی ہے، اور سوا آپ کے اور انبیاء علیہ السلام کی نبوت عرضی ہے۔ یہ اب نبوت کی تقسیم مولوی قاسم نانوتوی صاحب بیان کر رہے ہیں کہ آقا علیہ السلام کی نبوت ذاتی، دیگر انبیاء کرام علیہ السلام کی جو نبوت ہے وہ عرضی نبوت ہے۔ اب یہ تقسیم مولوی صاحب نے اپنی بدنام زمانہ کتاب تحذیر الناس کے اندر بھی بیان کی، جس کو لے کر مفتی حنیف قریشی صاحب آڈیو میں کہہ رہے ہیں کہ یہ عشق رسول پر مبنی تقسیم ہے، مولوی قاسم نانوتوی صاحب سے پہلے یہ تقسیم کسی نے نہیں کی۔ اب یہاں پر نبوت کی تقسیم ذاتی اور عرضی کی جانب مولوی قاسم نانوتوی صاحب کر رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے مفتی حنیف قریشی صاحب، اب دیکھنا یہ ہے کہ مولوی قاسم نانوتوی صاحب ذاتی اور عرضی کا معنی کیا لیتے ہیں۔ ذاتی اور عرضی کا معنی مولوی قاسم نانوتوی صاحب جو وہابیہ قاسمیہ فرقہ کے بانی اور سربراہ تھے، وہ ذاتی اور عرضی سے کیا مراد لیتے ہیں، ذرا اپنے کان کھول کر سنیں۔ یہی صفحہ 152 آب حیات، 4 لائنیں اوپر مولوی صاحب یہ کہتے ہیں وصف ذاتی قابل زوال نہیں، وصف ذاتی جو ہوتا ہے وہ قابل زوال نہیں ہوتا۔ ایک لائن چھوڑ کر پھر مولوی قاسم نانوتوی صاحب وصف عرضی کی جو تعریف ہے، معنی ہے، وہ بیان کر رہے ہیں۔ وہ کیا ہے وصف عرضی کا معنی؟ سنیے۔ ہاں، وصف عرضی قابل زوال ہوتا ہے، وصف عرضی قابل زوال ہوتا ہے۔ یعنی مولوی قاسم نانوتوی صاحب کی ان عبارتوں کا خلاصہ یہ ہے، مولوی صاحب نے وصف کی 2 قسمیں بیان کی، وصف ذاتی، وصف عرضی، اور پھر وصف ذاتی کا معنی مفہوم یہ بیان کیا جو قابل زوال نہ ہو، اور وصف عرضی کا معنی یہ بیان کیا جو قابل زوال ہو، جدا ہو جائے، ختم ہو جائے۔ اور پھر اسی وصف کی تقسیم پر قیاس کرتے ہوئے مولوی قاسم نانوتوی صاحب یہ کہتے ہیں کہ جب یہ بات متحقق ہو چکی تو اب سنیے کہ وصف نبوت میں بھی یہی تقسیم ہے، وصف نبوت میں بھی یہی تقسیم ہے، کہیں ذاتی ہے کہیں عرضی ہے۔ یہی تقسیم ذاتی اور عرضی، عرضی کا معنی یہ بیان کیا جو قابل زوال ہو، ذاتی کا معنی یہ بیان کیا کہ جو قابل زوال نہ ہو۔ اب کیا مطلب؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت جو ہے وہ ذاتی ہے، وہ قابل زوال نہیں ہے، اور دیگر انبیاء کرام علیہ السلام کی جو نبوت ہے وہ عرضی نبوت ہے جو قابل زوال ہے۔ کیا مطلب؟ ان سے یہ نبوت جدا ہو سکتی ہے، ختم ہو سکتی ہے، زائل ہو سکتی ہے۔ یہ اب مولوی قاسم نانوتوی صاحب ذاتی اور عرضی کا معنی خود بیان کرتے ہیں اس آب حیات نامی کتاب کے اندر، صفحہ نمبر 152۔ اب کیا مولوی قاسم نانوتوی صاحب کی یہ تقسیم اور خود بیان کیا گیا مفہوم، مولوی صاحب کا ان کی اپنی تشریح، ان کا اپنا معنی یہ بیان نہیں کر رہا کہ 1,23,999 کم و بیش پیغمبر ان کی نبوت عرضی ہے جو کہ قابل زوال ہے؟ آیا یہ عقیدہ کفریہ نہیں ہے؟ یہ گستاخانہ عقیدہ نہیں ہے؟
بے ادبی پر یہ عقیدہ مبنی نہیں ہے، یہ آپ کی جہالت ہے، آپ کی حماقت ہے کہ جو عقیدہ گستاخی پر مبنی ہے، جو عقیدہ کفریہ ہے، آپ اس عقیدے کو عشق رسول کی دلیل بتلا رہے ہیں، اور پھر آپ سے بڑھ کر بڑے جاہل تو وہ وہابیہ دیابنا کے مولوی حضرات ہیں جو آپ کی اس آڈیو کو لے کر پھولے نہیں سماتے، مولوی قاسم نانوتوی صاحب کو کفر کے پھندے سے بچا رہے ہیں اور تحذیر الناس کی حقانیت پر آپ کی آڈیو کو دلیل بنا رہے ہیں۔ آیا یہ عقیدہ کفریہ نہیں ہے؟ ذرا اس کتاب کو پڑھیں، صفحہ نمبر اس کتاب کا 152 ہے۔ خود ہی نبوت کی یہ تقسیم کرتے ذاتی اور عرضی۔ ذاتی کا معنی جو قابل زوال نہ ہو، عرضی کا معنی جو قابل زوال ہو۔ کیا مطلب؟ آقا علیہ السلام کی نبوت ذاتی ہے جو کہ قابل زوال نہیں ہے، دیگر انبیاء کرام علیہ السلام کی جو نبوت ہے وہ عرضی ہے، وہ قابل زوال ہے۔ مولوی قاسم نانوتوی صاحب کی اپنی تقسیم اور اپنا مفہوم، اپنی تشریح یہ بتلاتی ہے کہ انبیاء کرام علیہ السلام کی جو نبوت ہے وہ قابل زوال ہے۔ کیا دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیں کہ یہ عبارت، یہ تقسیم مولوی قاسم نانوتوی صاحب کی، جس کو آپ عشق رسول پر مبنی تقسیم کہتے ہیں، عشق رسول میں ڈوبے ہوئے جملے آپ بتلا رہے ہیں، یہ گستاخانہ عبارات جملے نہیں ہے، یہ عقیدہ کفریہ نہیں ہے، یہ آپ کی جہالت ہے۔ اگر آپ نے مولوی قاسم نانوتوی صاحب کی عبارتیں پڑھی ہوتی، مولوی صاحب کی کتابوں کو پڑھا ہوتا، مطالعہ کیا ہوتا، ان کا جو موقف ہے وہ آپ نے ٹھیک طرح سمجھا ہوتا تو اس طرح کی کھچ کبھی نہ مارتے، اس طرح کی جہالتوں کا، حماقتوں کا مظاہرہ آپ کبھی نہ کرتے۔ وہابیہ چونکہ آپ کی آڈیو کو لے کر پھولے نہیں سما رہے اور طوفان بدتمیزی کیے ہوئے ہیں اور پروپیگنڈا کر رہے ہیں تحذیر الناس کے حوالے سے، اور مولوی قاسم نانوتوی صاحب کو کفر کے پھندے سے بچانے کی ناکام کوشش کر رہے ہیں، اس لیے فقیر نے مجبور ہو کر یہ آپ کو جواب دیا ہے اور آپ کی رہنمائی کی ہے کہ آپ آب حیات کو پڑھیں۔ اس میں مولوی صاحب نے جو تقسیم کی ہے اور جو معنی بیان کیا ہے، اپنا موقف لکھا ہے، آپ اس کا مطالعہ کریں اور پھر عوام کو بتائیں کہ حق کیا ہے اور جھوٹ کیا ہے۔